बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। इम्पॉर्टेंट दिन है, परसों 9 मई है और 2 दिन पहले बल्कि 1 दिन पहले तर्जमान फ़ौज पाकिस्तान मेजर जनरल अहमद शरीफ ने बड़ी पुरहजूम, मुदल्लल और जामे एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, जिसके जो बुनियादी नुकात हैं वो आपके साथ शेयर करना बहुत ज़रूरी है। तो उन्होंने एक तो चीज़ जो शुरू में मैं आपको बता दूं, ताकि आप अगर ज़्यादा वीलॉग पूरा नहीं भी सुनना चाहते तो आपके क्रक्स जो है वो मेन चीज़ों का मैं आपको एक बात बता दूं। नंबर 1, सानिया 9 मई बाकायदा मनसूबाबंदी और हर मनसूबाबंदी का ऑडियो वीडियो सबूत मौजूद, क़यादत का भी, कारकुनों का भी, रहनुमाओं का भी, किसने किसको हदायत जारी दी। नंबर 1, ये आज तर्जमान फ़ौज पाकिस्तान ने इसको क्लियर कर दिया। नंबर 2, फ़ौज को गाली दें, आर्मी चीफ को गाली दें, DGSI को गालियां दें और उनको धमकियां दें, इमरान खान की जानब से धमकियां दी जाएं, निबड़ लूँगा, देख लूँगा, जनरल आसिम मुनीर तुम्हें मैं छोड़ूंगा नहीं, और फिर मुज़ाकरात की कमेटी बनाई जाए कि फ़ौज से मुज़ाकरात करें। नो, एब्सोल्युटली नॉट। पहले जाओ आवाम के अंदर माफ़ी मांगो, खुलेआम माफ़ी मांगो कि मैंने गलत किया, मैंने ब्लंडर किया, मुझे 9 मई की माफ़ी दे दो। उसके बाद बातचीत का सोचा जा सकता है। और वैसे भी उन्होंने कहा कि बातचीत सियासी जमातों के दरमियान होती है, सियासी जमात और फ़ौज के दरमियान बातचीत नहीं होती। ये क्लियर कट मैसेज। जुडिशल कमीशन का मुतालबा, मैं आपको मेन पॉइंट बता रहा हूँ। रद्द, मुस्तरद, पहले मुस्तरद, फिर रद्द, और फिर आखिर पे उन्होंने कहा कि हाँ, अगर बनाना है तो फिर ये सिर्फ 9 मई की तहकीकात नहीं करेगा। फिर इस इमरानी टोले का, इस इमरानी फितने का कच्चा चट्ठा जो है, वो 2014 का जो धरना था जब नवाज शरीफ की हुकूमत थी, वो धरना किसने दिलवाया, उस धरने के पीछे कौन था, ये भी साबित करना होगा। सुप्रीम कोर्ट पे हमला किया, PTV पे हमला किया, सुप्रीम कोर्ट की दीवारों के सामने कपड़े लटकाए, पार्लियामेंट पर हल्ला बोला, कौन था उसके पीछे। सिविल नाफरमानी की तहरीक चलाई, कौन था उसके पीछे। जुडिशल कमीशन फिर ये भी देखे ना कि उसके पीछे कौन था। फिर कहा 2016 में हल्ला बोला गया इस्लामाबाद पे, उस वक़्त परवेज़ खटक वज़ीर आला था, चौधरी निसार वज़ीर दाखिला था। उस वक़्त ये जो हुआ उसके पीछे कौन था, उसका भी जुडिशल कमीशन फिर बनना चाहिए। फिर 2022 में इमरान खान जब आया, खैबर पख्तूनख्वा 25 मई को इस्लामाबाद आकर बैठ गया, ईंट से ईंट बजाना चाहता था, खून की होली खेलना चाहता था। फिर क्या हुआ, उसके पीछे कौन था, ये भी पता चलना चाहिए। तो उन्होंने कहा कि जुडिशल कमीशन बनाने पे इतराज़ नहीं है फिर, लेकिन जुडिशल कमीशन सारी चीज़ों को देखे, लेकिन साथ ये भी वाज़े कर दिया ना कि जुडिशल कमीशन उन चीज़ों के ऊपर बनता है जहाँ पर चीज़ें मुबहम हों। यहाँ पे तो हर चीज़ वाज़े है, यहाँ पर तो ऑडियो वीडियो सबूत मौजूद है, यहाँ पर तो शवाहिद मौजूद हैं, यहाँ पर तो बयानात मौजूद हैं, इतराफ़ी बयानात मौजूद हैं, और उसका जिक्र तक मौजूद है। तो फिर अब और कौन सी कसर रह गई है, और कौन सा आप सबूत और शवाहिद मांगते हैं। फिर कहा कि PTI वाले कहते हैं ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था। उन्होंने कहा माशाल्लाह, सुबहान अल्लाह, ये कैसा फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था कि फ़ौज अपनी ही शोहदा की यादगारों को मिसमार कर रही है, शहीद कर रही है, अपने ही इदारों को तबाह कर रही है, अपने म्यूज़ियम, अपने सरकारी इदारे, अपनी एयरफोर्स, हाँ जी, अपनी तनसीबात, दिफाई तामीरात को वो कर रहे हैं। उन्होंने कहा ये कैसा, उन्होंने कहा ये सिर्फ़ और सिर्फ ख़ुद को जान छुड़ाने। उन्होंने कहा ये तो हम तो मज़लूम हैं, फ़ौज तो मज़लूम है, और ये मुकदमा सिर्फ फ़ौज का नहीं है, ये मुकदमा फ़ौज पाकिस्तान का मुकदमा नहीं है, ये अवाम पाकिस्तान का मुकदमा है। किसने किया, किसने करवाया। अगर सज़ा ना दी गई तो फिर किसी की जान व माल महफूज नहीं होगी, और इस तरह के कई और 9 मई होते रहेंगे।
یہ بھی انہوں نے میسیج دے دیا، کلیئر کٹ میسیج دے دیا۔ پھر سوشل میڈیا پر مخصوص طبقہ تواتر سے انہوں نے کہا کہ افواج پاکستان اور اداروں پر الزام لگاتا ہے، ثبوت کے بغیر الزام تراشی شروع کر دی جاتی ہے۔ سچائی جھوٹ پر غالب ہمیشہ آتی ہے اور اب بھی آئے گی، سچائی غالب آئے گی کیونکہ ہم حقائق پر یقین رکھتے ہیں۔ پھر انہوں نے کہا کہ کہتا ہے جی ڈیل مذاکرات، انہوں نے کہا جی نہ ڈیل ہے نہ مذاکرات ہے، معافی مانگے، اعتراف کرے، اقرار کرے، عوام میں جا کر اقرار کرے، پھر فیصلہ ہوگا۔ ایسے نہیں ہے کہ جب آپ نے کہہ دیا اور پھر کہتے ہو یہ آج انہوں نے جس کا بھی کچا چٹھا کھول دیا، مینڈیٹ، عوام نے ہمیں مینڈیٹ دیا 180 سیٹیں، انہوں نے کہا 47% ٹرن آؤٹ تھا الیکشن کا، کتنا ووٹ پڑا آپ کو؟ 6 کروڑ 50 لاکھ سے زیادہ ووٹر نے ووٹ ڈالا، آپ کی پارٹی کو 18.5% ووٹ پڑے، اور 69-70% جو ووٹ ہے باقی جماعتوں کو پڑا، ٹھیک ہے، بڑی جماعتوں کو، باقی جو چھوٹی موٹی 10% ان کو پڑ گیا۔ اور آپ کا اگر آبادی کے لحاظ سے دیکھا جائے ٹوٹل ووٹ جو ہے وہ آپ کا 7.5% بنتا ہے پوری آبادی کا، تو 92% آپ کے بیانیے کے ساتھ نہیں ہے عمران خان صاحب، اس کے آپ کے ساتھ نہیں ہے، اور کیونکہ عوام فوج اور اس کے اداروں کے ساتھ ہے، عوام اس کے ساتھ نہیں ہے، ان کا بیانیہ فارغ ہے، وڑ چکا ہے، ٹھیک ہے۔ اور 8 مئی یہ کہتے ہیں جی کہ 8 فروری کو لوگوں نے 9 مئی کا بدلہ لے لیا، کوئی بدلہ نہیں لیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ ایبسولوٹلی ناٹ کے الفاظ استعمال کیے، انہوں نے کہا کہ آج بھی فوج سب سے زیادہ بااعتماد ادارہ ہے، جس کے اوپر لوگوں کو اعتماد ہے، لوگ اس کے اوپر اعتماد کرتے ہیں۔ 74% سروے میں یہ بات سامنے آئی ہے۔ اور پاکستان کی فوج انہوں نے کہا کہ قومی فوج ہے، کوئی کسی سیاسی گروپ یا گروہ کی فوج نہیں ہے، اور جب فوج کا جو بھی حکومت آتی ہے، فوج کا اس کے ساتھ ایک غیر سیاسی مگر سرکاری آئینی اور قانونی جو ہے وہ تعلق جو ہے وہ ہوتا ہے، اور ہم کسی خاص سوچ کا پرچار جو ہے وہ نہیں کرتے، اور اب تمام سیاسی جماعتوں کے ساتھ جو ہمارا جو قابل احترام ہے، تمام سیاسی جماعتیں، کوئی ہمارا پسندیدہ لیڈر نہیں ہے، لیکن اگر کوئی ٹولہ، کوئی جماعت اپنی ہی فوج پر حملہ آور ہو، نفرت اور خلیج پیدا کرے، تضحیک کرے، دھمکیاں دے فوج کو، اس کی قیادت کو، تو اس کے ساتھ کوئی بات چیت نہیں کرے گا۔ چیپٹر کلوز، باب بند۔ ایک ہی راستہ ہے عمران کی معافی کا، ایک ہی راستہ ہے، معافی مانگو، قوم کے سامنے معافی مانگو، پھر جا کے تمہاری چھٹکارا، پھر دیکھیں گے بات چیت کرنے کی نہیں۔ نفرت کی سیاست چھوڑو، تعمیری سیاست کی طرف آؤ۔ سیاسی جماعتوں سے انہوں نے کہا کہ بات چیت ہوتی ہے، فوج سے بات چیت نہیں کی جاتی۔ اور اب کہتے ہیں مینڈیٹ، الیکشن کمیشن، دھاندلی، ثبوت، مینڈیٹ چرا لیا، تو انہوں نے کہا جائیں، اگر کسی کے پاس دھاندلی کے ثبوت ہے، مینڈیٹ چرانے کے ثبوت ہے، تو وہ جناب جائے، اور آئینی اور قانونی اداروں کا جو تقدس ہے اس کو پامال نہ کیا جائے، آئینی اور قانونی اداروں کے پاس جایا جائے، شواہد لے کر جایا جائے۔ باقی انہوں نے کہا امریکہ کو اڈے دینے کی بات بے بنیاد، جھوٹ، لغو، حقائق کے منافی، نہ اڈے دیے ہیں نہ جو ہیں وہ دیے جائیں گے۔ باقی انہوں نے کہا کہ جو ہمارے ادارے ہیں فلاح و بہبود کے، وہ شہداء کی فلاح و بہبود، ان کے ورثاء کی فلاح و بہبود کے لیے زیادہ کام کر رہے ہیں، اور 360 ارب روپے کا ٹیکس دیا ہے فوج کے متعلقہ اداروں نے، FWO، آرمی ویلفیئر ٹرسٹ اور دیگر اداروں نے، تو ان کے خلاف بھی پروپیگنڈا جو ہے وہ بند کیا جائے۔ افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔